अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 18 जनवरी की कॉल लेकर जनाब अली बात कर लेते हैं। आज के आज के सेशन पे ज्यादा क्या बात करें। हम पॉसिबिलिटीज एंड स्ट्रेटजीज पर बात कर लेते हैं। आने वाले सेशन में क्या पॉसिबिलिटीज है। मेरा ख्याल है कि हम आज कुछ ज्यादा सरप्राइज बिल्कुल भी नहीं हुए, क्योंकि मार्केट जो है, मैं आपको कल की कॉल में बड़ा वाज़ेह इशारे दे चुका था कि बहुत मुमकिन है कि मार्केट जो है डिप्रेस रहे। हम ये बात कर चुके थे, तो लिहाजा कोई सरप्राइजिंग सिचुएशन मेरे हिसाब से आज की मार्केट में नहीं थी। मार्केट जो है अ, उस लेवल तक गई नहीं जो आपको 46,000 समथिंग का दिया हुआ था, 46,005 का। और 47,000 सॉरी 45,700 के नीचे और 692 के नीचे हम मंदी कर रहे थे, एग्जॉस्ट देख रहे थे। और हमने पहली चार सपोर्ट को अहम करार दिया था, और कमोबेश वैसा ही हुआ, क्योंकि मार्केट ने आगाज के साथ ही 45,386 का लो बना दिया, और फिर वहां से एक बाउंस मिला मार्केट को और मार्केट ऊपर भी आई। और इसमें हौसला अफजा बात यह थी कि 226 पॉइंट के गेन के साथ मार्केट बंद हुई है। ये गेन कौन सा है? जो लो से क्लोजिंग का गेन है। ओवरऑल तो मार्केट ने 151 पॉइंट लूज किए हैं। और आज की मार्केट की जो सब में मुझे जो नेगेटिव बात लग रही है वो उसके वॉल्यूम्स थे, बिकॉज द वॉल्यूम्स और जो मार्केट के आज ट्रेंड सेंटिमेंट था वो पॉइंट करता है इंडिसीशन और कंफ्यूजन पे। ठीक है जी। अच्छा, क्योंकि जो आज ट्रिगर ट्रिगर हुआ है वो कौन सा था? वो डिप्रेसिंग ट्रिगर था, 45,692 वाला। ठीक है ना। हम उसके नीचे ट्रेड होना शुरू हुए, 700 के नीचे। और यही वजह थी कि हमने मार्केट में 250-300 पॉइंट की मंदी भी देखी। उसके बाद रिकवरी को हौसला अफजा में इसलिए ज्यादा कह नहीं पा रहा। बेशक बहुत से इन्वेस्टर का ये मानना है कि बड़ी अच्छी क्लोजिंग है, मगर मैं इसलिए नहीं कह रहा क्योंकि मार्केट के वॉल्यूम्स बड़े खराब थे, नंबर एक बात। और अगर मैं स्टेक होल्डर्स की फिगर्स पे जाऊं, तो बहुत दिन से मैं तस्करा कर रहा था कि फॉरेन इन्वेस्टर्स के इनफ्लोज आ रहे हैं। तो जिस तरह मैंने बताया था कि दिसंबर भी इनफ्लोज में था, जनवरी सो फार इनफ्लोज में है। तो आज हमें बहुत दिन के बाद फॉरेन इन्वेस्टर्स की सेलिंग नजर आई, मगर बहुत ही कम, $2,56,000 की है, बहुत ही कम सेलिंग थी। मगर बहरहाल आउटफ्लोज थे। इसी तरह म्यूचुअल फंड अपनी सेलिंग को बरकरार रखे हुए था, मगर आज उनका भी नंबर्स कम था। सिर्फ एक लोकल इन्वेस्टर है जो अपनी उसकी इन्फ्लोज जुमे को भी थी, आज भी थी, मगर वो कोई अहम बात नहीं है। मगर ओवरऑल जो नंबर गेम है वो काफी लो है, एंड दैट इज बिकॉज ऑफ द वॉल्यूम, हम कह सकते हैं। और जनाब अब जो सूरत हाल नजर आ रही है, मुझे मुझे ऐसा लगता है, मैं अपने पुराने मौकफ पे डटा हुआ हूं। मैं यही समझता हूं कि जो 45,986 का लेवल है, मार्केट अगर उसके ऊपर रुकती है, ट्रेड करती है, तो बुल्स मोमेंटम गेन करेंगे, वरना नहीं करेंगे। पीरियड, सिंपल इज दैट। आप इस तरह समझ लीजिए कि अगर मार्केट को मोमेंटम गेन करना है तो 45,986 के ऊपर रुकना पड़ेगा। ऑल्दो के सपोर्टिंग एरिया या जो हमारा बॉटमिंग एरिया है वो वही रहेगा 45,700। ठीक है जी। उस वक्त भी हम 700 को ही बॉटम लेंगे कि अगर 700 टूटता है तो निकलेगा। मगर 45,986 के ऊपर रुकेगा तो एटलीस्ट 250-300 पॉइंट से बॉटम ट्रेल होगा। और दूसरी तरफ अगर मार्केट जिस तरह आज बिहेव कर रही है, अगर कल भी 45,692 के नीचे ट्रेड करती है तो इट्स नॉट अ गुड साइन। भले थोड़ी सी 150 पॉइंट ऊपर जाए और 150 पॉइंट नीचे जाए, वॉल्यूम इसी तरह हो। 7 करोड़ के तो शायद टोटल वॉल्यूम थे अंडर इंडेक्स के, तो ये तो कुछ भी नहीं है। तो अगर ऐसे ही वॉल्यूम होते हैं तो ये कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ टाइम बाय करने की कोशिश होगी बिफोर इसके के मार्केट डायरेक्शन बनाए। मेरा ये मानना है, जिस तरह मैं हमेशा कहता हूं, कि मार्केट में बेहतर है कि स्टेबल होने के बाद एंट्री ली जाए, बजाय इसके कि इनडिसाइसिव एंट्रियां ली जाए। इवन दो कि एक्यूमुलेशन जो है,
ایکومولیشن جو ہے وہ بھی آپ کو کم کر دینی چاہیے، کیونکہ آپ اگر سمجھیں تو جیسے آج کی بات کر لیں، جیسے ایک مثال دے رہا ہوں ٹی آر جی کی، کہ ٹی آر جی میں نے جو ٹارگٹ ایریا بتایا تھا، آج اس کو باٹم کو اس نے ٹیسٹ کر لیا، لاک پہ وہ بند ہوتا ہے۔ لاک پہ بند ہونے والے اسٹاک سے آپ کی امیدیں کیا ہوتی ہیں؟ مطلب یہ تو ایک ونس ان اے بلو مون ہوتا ہے کہ ایک چیز لاک پہ بند ہوئی اگلے دن ایکسائٹیڈلی پلے کرے وہ، ورنہ عام طور پہ 80% تو یہی ہوتا ہے کہ لاک پہ بند ہوئی تو آج 7.5% پہ لاک تھا تو کل وہ 2.5% نیچے کھڑی ہوگی، اتنا تو کر ہی لیتی ہے وہ۔ تو اب اگر ہم آج ٹی آر جی میں ایکومولیشن کر رہے تھے تو آبویسلی ہمیں ٹی آر جی صبح سے ہی ایسا تھا، ایسا نہیں ہے کہ میں یہ کہوں کہ یہ ٹی آر جی اینڈ میں جا کے نیچے گرا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ ٹی آر جی کو اگر آپ اس کا چارٹ آپ کے سامنے ہو تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹی آر جی مطلب آغاز کے ساتھ ہی نیچے گر چکا، تو سمجھنے والے کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے کہ اس کو اگر 5,000 بائی کرنے تھے تو وہ 1,000-2,000 بائی کرے گا اور سکون سے بیٹھ جائے گا، کوئی ایکسائٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ یہی بات کل کی اسکرپٹ کال میں نے بہت زور دے کے سمجھائی تھی۔ اینی ویز کمنگ بیک ٹو انڈیکس، 45,859 کا میں نے ایک لیول اس میں دیا، اور اس کے بارے میں میرا یہ ماننا ہے کہ یہ لیول مارکیٹ کو بولش نہیں کرے گا، مگر یہ لیول آن گوئنگ ڈپریشن کو کم کر سکتا ہے، امیدیں پیدا کر سکتا ہے۔ تو جو مومنٹم بڑھا رہا ہے وہ 45,986 ہے، اور جو منیمم ریکوائرڈ لیول ہے وہ 45,859 ہے، اور 692 692 از اسٹل ہم سے اوپر ہے، یہاں سے تقریباً 80 پوائنٹ کی دوری پہ ہے، مگر میں اس کو پھر بھی سپورٹ کہہ رہا ہوں، حالانکہ اصولی طور پہ یہ ریزسٹنس ہے، اور یہ کل پری اوپننگ میں ریزسٹنس پلے کرے گی، مطلب مجھے ایسا لگتا ہے۔ میں انشاءاللہ کہنا نہیں چاہتا تو کیونکہ آئی لائک ٹو اسٹے آپٹیمسٹک فار دا مارکیٹ، بٹ جو میری بلیو ہے، جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ 45,726 692 کا جو لیول میں نے آپ کو دیا ہے، یہ بہت حد تک کل ریزسٹنس پلے کرے گا، اور اگر اوپر چلی گئی تو یہی میجر سپورٹ اور اسٹاپ لاس ہے، بھلے 859 تک جائے تب بھی میرا یہی اسٹاپ لاس ہے۔ تو ان باتوں کو سمجھتے ہوئے ٹریڈ کیجئے، اور ایک بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے، نیور گیو اپ والی سلائیڈ میں نے آپ لوگوں کو بہت دفعہ یاد دلائی ہے، اس میں آپ کو جو درخت دکھا چکا اس درخت تک آپ پہنچ چکے، اور وہ کیا کہتے ہیں جب ریس لگاتے ہیں تو جو فنیشنگ پوائنٹ ہوتا ہے جس کو چھو کے آتے ہیں، تو آپ اس کو چھو چکے ہیں، تو لہذا کوئی ریگریٹ ہونا نہیں چاہیے۔ یہ جو مارکیٹ اگر 46,000 اور 45,700 کے بیچ میں پلے کرتی ہے 2 دن یا 3 دن، تو دیٹ از گوئنگ ٹو بی این اپرچونٹی فار ڈوئنگ مور پروفٹ ٹیکنگ اور ایگزٹنگ فرام دوز اسٹاک وچ آر آلریڈی پرفارمڈ، اور ریسکیجولنگ یور پورٹ فولو اینڈ ٹارگیٹنگ دوز اسٹاک جنہوں نے ابھی پرفارم نہیں کیا۔ ٹھیک ہے جی، تو اور پرفارمنس کے حوالے سے انشاءاللہ اسکرپٹ کال میں ہم بات کرتے ہی ہیں، تو انجوائے کیجئے، دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیابی دے، آپ کامیابی کے ساتھ ٹریڈ کریں، صحت مند رہیں، میرے لیے بھی دعا فرمائیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔